अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लाम आबाद स्टूडियो से। सच्चाई बड़ी नेमत है, बड़े अरसे से हम सुनते आए हैं। हम चाहते हैं कि, और ये चाहते हैं पाकिस्तान में भी, सच्चाई का दामन हाथ से ना छोड़ा जाए। अक्सर हमें टेलीफोन, SMS, ईमेल और जो प्रोग्राम के बारे में फीडबैक आता है, बहुत से लोग कहते हैं कि गलत बयानी से बड़ा काम लिया जाता है मुख्तलिफ मौके पर बहुत से सियासतदानों की तरफ से। सियासतदानों को अगर अपना इंप्रेशन कम अज कम कायम रखना है तो उनको चाहिए कि कम अज कम जो बात कहते हैं सच की बुनियाद पर कहें। बहरहाल ये हमारा आज का टॉपिक नहीं, आज का हमारा टॉपिक है वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के गुज़िश्ता 2 दिनों में 2 बयान। पहले बयान में उन्होंने कहा कि जजों की बहाली मुस्लिम लीग नून का अंदरूनी मामला है। दूसरे में उन्होंने कहा कि सदर मुशर्रफ की वर्दी उतारने में किसी और का कोई किरदार नहीं, किसी सियासी जमात का किरदार नहीं, इसमें जो बाइडेन जिनको हिलाल कायदे आजम दिया गया उनका सबसे ज्यादा और सबसे अहम किरदार है। ये दोनों बयानात ऐसे हैं जिनको बुनियाद हमने बनाया अपने आज के प्रोग्राम के लिए। वजीर आजम साहब ने उसके बाद इनकी थोड़ी सी तरदीद भी की, कुछ उनके बारे में कुछ इन बयानात के बारे में बयानात भी दिए अपने दूसरे। लेकिन हम ये देखना चाहेंगे कि इस बयान को अगर सच मान लिया जाए जो उन्होंने दिया, जो बाइडेन के हवाले से, पहले उससे शुरू करेंगे फिर दूसरे बयानात पर जाएंगे, तो इसका उनका मतलब क्या था ये बयान देने का कि जो बाइडेन ने सदर मुशर्रफ की वर्दी उतरवाई उसमें किसी सियासी जमात का कोई किरदार नहीं है। क्या जो लोगों ने इतनी तहरीक चलाई पूरे 2007 और 2008 के दौरान, जिससे ये माना जाता है कि वर्दी उतरी सदर साहब की, सदर साहब कमजोर हुए और उसके बाद बिलाखिर उन्होंने इस्तीफा दिया, कि उस तमाम मूवमेंट को, उस तमाम कुव्वत को जो अवाम की जानिब से आई थी वो मानने को तैयार नहीं है। और ये कहते हैं कि अब भी पाकिस्तान की किस्मत के तमाम तर फैसले अमेरिका में होते हैं, यानी पाकिस्तान की किस्मत के फैसले यहां पाकिस्तान में नहीं होते। इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें, डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा वफाकी वजीर हैं बहबूद आबादी की, उनके साथ ख्वाजा साद रफीक साहब मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, और शेख वकास अकरम साहब मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आजम। शेख साहब आपसे शुरू करते हैं। बयान आपने सुना, पढ़ा, देखा कि जो बाइडेन है जिन्होंने सदर साहब की वर्दी उतरवाई, आप तो खैर उनकी सपोर्ट भी कर रहे थे सदर साहब की, क्या ये दुरुस्त बात है कि वर्दी उतारने में सिर्फ अमेरिका का किरदार था? नहीं जी, मैं समझता हूं, मुझे अब ये इल्म नहीं कि प्राइम मिनिस्टर ने किस चीज को सामने रखते हुए ये बयान दिया है, क्योंकि बड़े अरसे से पीपल्स पार्टी के बहुत से लीडरान और पीपल्स पार्टी के वर्कर्स और उनके चेयरमैन और को चेयरमैन जगह जगह पे ये कहते आए हैं कि पीपल्स पार्टी का एक बहुत अहम रोल है सदर की वर्दी उतरवाने में, और पीपल्स पार्टी की बड़ी जद्दोजहद है। ये हम सब के सामने आपके प्रोग्राम्स में ये बातें क्लेम होती रही हैं, इनके वज़रा यहाँ पे आके करते रहे हैं। तो हमारे लिए तो ये एक सरप्राइज इंफॉर्मेशन थी कि जब प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जी इसमें उनकी पार्टी का या किसी भी और पार्टी का कोई हाथ नहीं है, कोई स्ट्रगल नहीं है, कोई जद्दोजहद नहीं है, ये सिर्फ एक अमेरिकी इशारे पे जो बाइडेन की एफर्ट से उतारा गया। मैं ये समझता हूं, और अगर मैं समझता हूं कि ये जरूरी है कि आज ये बात यहां पे की जाए, जो कमिटमेंट बीबी शहीद और जनाब मुशर्रफ के दरमियान हुई थी, मुशर्रफ का वर्दी उतारना, ये माने ना माने, अब मैं आपको कहता हूं कि उस कमिटमेंट का हिस्सा था, और बाकायदा उसमें एक गिव एंड टेक वाली सिचुएशन थी। वो इनके कहने पे वर्दी उतारेंगे, फिर अगर वो जाएंगे तो उन्हें से पैसेजेस दिए जाएंगे और उन्हें कुछ कहा नहीं जाएगा। और मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी ने अभी तक उनको दी हुई अपनी सारी कमिटमेंट जो है वो बड़े ऑनरेबल तरीके से पूरी की है। और आज आप बात करें नहीं, देखें आप अगर हिस्ट्री को देखें तो ये सारी चीजें सामने आ जाएंगी। मगर आज क्यों प्राइम मिनिस्टर अपनी पार्टी को बिल्कुल डिस्कार्ड कर देते हैं और कहते हैं कि नहीं जी, ये वर्करों ने टकरें मारी होंगी सड़कों पे, पीपल्स पार्टी वालों ने किसी और काम के लिए मारी होंगी मगर वर्दी उतारने के लिए नहीं। मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता हूं। मैं पीपल्स पार्टी की पहली स्टेटमेंट से इत्तेफाक करता हूं। प्राइम मिनिस्टर की ये स्टेटमेंट क्यों आई, क्या पार्टी में इख्तलाफ है, क्या प्रेसिडेंट के साथ नहीं बन रही है, ये सब चीजें हैं, ये इनका अंदरूनी मामला है, हम इस पे बात नहीं करेंगे, ये खुद बात करेंगी। मगर ये एक डिस्टर्बिंग न्यूज है पीपल्स पार्टी के जियालों के लिए, एक डिस्टर्बिंग न्यूज है कि सडनली उनका कोई हाथ नहीं है वर्दी उतारने में, जो आज से 1 महीना पहले था, आज नहीं है। जो शेख साहब ने कहा, जी जो आपसे आपके पास यार, जो शेख साहब ने कहा कि पता नहीं जाले टकरे किस लिए मारते रहे, कि ना सदर साहब की वर्दी उतारने में आपका हाथ है, ना अदलिया की तहरीक में आपका हाथ है, फिर इतने लोग आपके रोडों पे किस लिए रहे अब तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ, सबसे पहले तो ये है कि आज शेख साहब भी वहीं फ्लोर ऑफ द हाउस पे मौजूद थे जहां प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने इस बयान के हवाले से वजाहत की है, और वो बड़ा डिटेल से उन्होंने उस स्टेटमेंट को डिसोन किया है, और ये कहा है कि उनका मतलब ये कतन नहीं था कि जो बाइडेन जो थे उन्होंने इस वजह से हमने उनको अप्रिशिएट किया कि उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ के यूनिफॉर्म में किरदार अदा किया।
انہوں نے ایلیبریٹ کیا کہ یہ ایک جو آمریت کا پیریڈ تھا جس میں جنرل پرویز مشرف صاحب میڈیا پہ اعلان ایک بات کا اشارہ دیتے تھے کہ اگلے الیکشن میں پی ایم ایل این کے لیڈر نواز شریف صاحب اور محترم بے نظیر بھٹو شہید کے بغیر یہ الیکشن ہوں گے اور ان دونوں کو ملک میں نہیں آنے دیا جائے گا. تو اس وقت جو انٹرنیشنل فورسز اور جو امریکن لابی اور جو سینیٹرز کا ایک گروپ جنرل پرویز مشرف اور اوورال ایک لابی کریٹ کر رہا تھا ان کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے، اس میں جوئی بائیڈن کا ایک بڑا اہم رول تھا. اور انہوں نے اس چیز کو جو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی ویژن تھی کہ اس الیکشن کو، اس پورے ڈیموکریٹک پروسیس کو ہم انکمپلیٹ سمجھیں گے جس میں میاں نواز شریف صاحب یا محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اس الیکشن کا حصہ نہ بنے. اور اس سے کنٹینیوڈ جو ڈپلومیسی تھی، جو ایفرٹس تھیں، اس کا ریزلٹ یہ نکلا کہ جنرل پرویز مشرف کو تمام تر اپنی خواہشات کے برعکس بی بی کو بھی ملک میں آنے کی اجازت دینا پڑی اور پھر میاں نواز شریف صاحب بھی انہی ایفرٹس کی وجہ سے پاکستان میں آئے. چلیں، آپ کا نقطہ آ گیا لیکن میرا سوال اب میں آپ سے سوال پہ آتا ہوں. آپ نے کہا محترمہ بے نظیر بھٹو اور میاں نواز شریف کو واپس لانے میں ان کا کردار تھا. 10 ستمبر 2008 الیکشن سے کچھ مہینے پہلے میاں صاحب نے واپس آنے کی کوشش کی، انہیں سعودی عرب بھیج دیا گیا، کسی امریکی نے کوئی آواز نہیں اٹھائی. محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ بھی ارینجمنٹ یہ تھی کہ وہ الیکشن کے بعد پاکستان آئیں گی، لیکن وہ اپنی اس ارینجمنٹ کو سائیڈ پر رکھ کر وہ خود پہلے سے آ گئی اور اس کے بعد صدر صاحب نے ان کو پیغام بھجوایا کہ آپ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، آپ اپنی ذمہ داری خود پوری کریں. یہ امریکنوں کا کردار تھا. امریکہ کا کردار آپ تھوڑا سا اوور ایمفسائز کر رہے ہیں. صرف آپ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نے بیان نہیں دیا، آج انہوں نے فلور پہ بھی یہی کہا کہ بیان نہیں دیا. جی میں یہ اخبار سارے میں نے اس لیے رکھے ہوئے ہیں کہ ایک اخبار سے غلطی ہو سکتی ہے، 2 اخباروں سے غلطی ہو سکتی ہے. ایکسپریس کہتا ہے کہ مشرف کی وردی کسی پارٹی نے نہیں، بائیڈن نے اتروائی. وزیر اعظم گیلانی ہیڈ لائن. نہیں تو سننے ذرا نوائے وقت، مشرف کی وردی کسی پارٹی نے نہیں، بائیڈن نے اتروائی. سیم ہیڈ لائن. دوسری، مشرف، یہ جنگ سب سے بڑی لیڈ، مشرف کی وردی اتروانے میں بائیڈن کا کردار بہت اہم ہے. تو یہ اس کردار کو کون ڈسکون کر رہا ہے؟ ہم اس کون کر رہے ہیں نا. ریبٹل کیوں دیا اس پر؟ دیکھیں ریبٹل اس پورے جو بیک گراؤنڈ میں جو انہوں نے جوڑا اس کے ساتھ ہے، حکومتی سروس آپ اس کو ون سائیڈڈ کیوں لے رہے ہیں؟ پرویز مشرف کا یونیفارم اتارنا جو تھا وہ انٹر لنکڈ تھا اس تمام انٹرنیشنل ڈپلومیسی سے جس کا مقصد پاکستان میں آزادانہ منصفانہ الیکشن کنڈکٹ کرنا تھا. آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ کس قسم کا سینیریو ڈیولپ ہوا. ایک سٹیج آئی کہ اسمبلیوں کی مدت کو 1 سال کے لیے بڑھانے کی سازش بھی ہوئی جو ایمرجنسی لگا کے کی گئی. اور یہ انٹرنیشنل پریشرز تھے جنہوں نے اس وقت کے عمر کو روکا. اور اس میں جو بائیڈن کا اس کا رول یہ تھا کہ آپ دیکھیں کانگریس کے اندر، دیکھیں کانگریس کے وہاں اپوزیشن یا گورنمنٹ میٹر نہیں کرتی، وہاں انسٹیٹیوشن میٹر کرتے ہیں. اس کانگریس کے اندر اگر اس اپوزیشن میں بیٹھ کے وہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کے لیے بل لا سکتا ہے. آپ جو پاکستان کی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے جو اکنامک سپورٹ اس وقت بل کانگریس میں آیا، اس وقت وہ گورنمنٹ میں یعنی آپ ان کا نقطہ بھی یہی ہے کہ انہوں نے بڑا کردار ادا کیا. یہ زرداری صاحب جب امریکہ میں تھے انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے بڑی نعمت ہے کہ امریکہ میں صدر بش صدر ہیں. آپ یاد ہوگا جب امریکہ دورے پہ تھے. آپ یہ کہتے ہیں کہ جی جو بائیڈن نے بڑا کردار ادا کیا، پاکستان کو $15 ارب کا وہ جو بائیڈن لوڈر بل ہے اس کے تحت آئے. وہ کہتے ہیں کہ جی مشرف کی وردی اتارنے میں بڑا اہم کردار ادا کیا، صاف شفاف انتخابات میں بڑا کردار ادا کیا. کہ یہ سارا کردار ہو رہا تھا. ہی واز سٹنگ ان اسلام آباد، ہی واز مانیٹرنگ. ورنہ وہ جو ریگڈ پلان تھا نا PMLQ کا جو ایشو تھا، دیکھیں PMLQ کا جس طرح جرلو پروگرام تھا، اس جرلو کو اگر روکا گیا پہلے اس بیان کو انہوں نے پہلے کاؤنٹر کر لیا ہے. اس لیے لیکن خواجہ صاحب جرلو پروگرام کو روکنے کے لیے کہ فیئر اینڈ فری الیکشن جن کو پتہ لگ گیا تھا. لیکن کیا ہر چیز پاکستان میں امریکہ کراتا؟ پھر تو یہاں پہ کوئی چیز سیاستدانوں کے اختیار میں تو ہے ہی نہیں. یہ جو بات مجھے اجازت ہے بات کرنے کی، جو بات وزیر اعظم صاحب نے آج فلور پہ کی ہے، میں تو اس وقت موجود نہیں تھا. اگر انہوں نے اس کی تردید کر دی ہے واضح طور پہ اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ یہ نہیں کہنا چاہتے تھے، تو ہمیں اس بات پہ اعتبار کر لینا چاہیے. ایک بات، اور تمام اخبار جو سارے اخبار ایک ہی بات کر رہے ہیں، ساروں نے غلط سنا، سب نے غلط سنا جی، کوئی غلط سنتا. اگر بہرحال انہوں نے تردید کر دی ہے تو یہ بڑی سفیشینٹ ہے. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہماری